अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं जीएस न्यूज़ यूके। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा में बेहतरीन तकरीर। वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीर का आगाज़ कुरान करीम की आयत से किया, फिर मसला कश्मीर, हिंदुस्तान में मुसलमानों पर मुज़ालिम, अफगान सूरत-ए-हाल, मसला फ़लस्तीन, सैलाब की तबाहकारियाँ, मौसमियाती तब्दीली के नताइज, इस्लामोफोबिया जैसे तमाम मसाइल पर इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो दिलवाई। वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर को पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी खूब सराहा जा रहा है। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद शमून नज़ीर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर। वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीर का आगाज़ कुरान करीम की आयत से किया और फिर मसला कश्मीर, हिंदुस्तान में मुसलमानों पर मुज़ालिम, अफगान सूरत-ए-हाल, मसला फ़लस्तीन, सैलाब की तबाहकारियाँ, मौसमियाती तब्दीली के नताइज, इस्लामिया फ़ोबिया जैसे तमाम मसाइल पर इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो दिलवाई। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 77वें इजलास से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने खिताब में कहा कि आज जब मैं अपने मुल्क पाकिस्तान का अहवाल सुनाने के लिए यहाँ खड़ा हूँ, लेकिन मेरा दिलो दिमाग इस वक्त भी मेरे मुल्क में है। हम जिस सदमे से गुजर रहे हैं, ऐसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि मैं मौसमियाती आफत से आने वाली तबाही के बारे में दुनिया को असल हक़ाइक़ से आगाह करने आया हूँ, जिससे मेरे मुल्क का 1/3 हिस्सा ज़ेर आब आ गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि 40 दिन और 40 रातों तक एक तबाहकुन सैलाब हम पर मुसल्लत रहा, जिसने सदियों का मौसमियाती रिकॉर्ड तोड़ दिया है। आज भी मुल्क का बड़ा हिस्सा पानी में डूबा हुआ है। ख़वातीन और बच्चों समेत 33 मिलियन अफराद अब सेहत के खतरात से दोचार हैं, जिनमें से 6.5 लाख हामला ख़वातीन शामिल हैं। उन्होंने कहा कि सैलाब के बहस 1500 से ज़ायद लोग जामबक हो चुके हैं, जिनमें 400 से ज़्यादा बच्चे भी शामिल हैं। बहुत सी बीमारियां और ग़िज़ाई किल्लत के ख़तरे में हैं। उन्होंने कहा कि सैलाब की वजह से लोगों की जानी नुकसान उठाना पड़ा। 370 पुल तबाह, 10 लाख मवेशी भी हलाक हुए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इब्तदाई तखमीने बताते हैं कि सैलाब के बहस 13,000 किलोमीटर से ज़्यादा सड़कों को नुकसान पहुंचा है। 4 मिलियन एकड़ फसलें बह गई हैं। लाखों बेघर अफराद अब भी अपने ख़ानदानों, मुस्तकबिल और उनके ज़रिए मुआश को पहुंचने वाले नुकसान के साथ अपने खेमे लगाने के लिए खुश्क ज़मीन की तलाश में हैं। उन्होंने कहा कि माहौलियाती आलूदगी की वजह से पाकिस्तान मुतासर हो रहा है। पाकिस्तान में इस तरह की कुदरती आफत को नहीं देखा। हमें पहले बढ़ते हुए दर्जा हरारत और अब नौशहरा अबरार ब्यूरो चीफ दहशतगर्दी से निपटने के लिए कबायली अजलाह के पुलिस जवानों को तैयार कर लिया गया। नौशहरा लीड फोर्स सेंटर में कबायली अजलाह से ताल्लुक़ रखने वाले 607 पुलिस जवानों की कमांडो ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई। ट्रेनिंग मुकम्मल होने पर एलीट फोर्स सेंटर में पासिंग आउट परेड का इनेकाद किया गया। इसके मेहमान खुसूसी IG पुलिस खैबर पख्तूनख्वा मौज़म जान सार थे। दीगर मेहमान भी परेड से खूब महजूज हुए। IG मौज़म जान सारी ने पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे नंबर पर आने वाले जवानों को शील्ड दिए। इस दहशतगर्दी ट्रेनिंग मुकम्मल करने वालों में कबायली अजलाह, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, FR बनू और पारा चनार के जवान शामिल हैं, जिन्होंने मुल्क और कौम की हिफाजत के लिए किसी किस्म की कुर्बानी से दरेग न करने का इजहार किया। खिताब में IG मौज़म जान सारी का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की दास्तान कुर्बानी से भरी पड़ी है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में KP पुलिस ने बेपनाह कुर्बानियाँ दी। उम्मीद है ट्रेनिंग मुकम्मल करने वाले जवान भी कबायली अजलाह में अमन के क़याम के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी के मुताबिक एडिशनल IG पेट्रोलिंग पंजाब, DIG ट्रैफिक पंजाब RP बहावलपुर के कमांड और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावल नगर फैसल गुलजार की हदायत पर पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस और ट्रैफिक पुलिस पंजाब की जानिब अवाम और तलबा में ट्रैफिक बारे शऊर उजागर करने के बारे ज्वाइंट ट्रैफिक आगाही मुहिम जारी है। इस सिलसिले में पेट्रोलिंग पुलिस जिला बहावल नगर के सरबराह DSP चौधरी बख्तियार अहमद ने आज बहावल नगर के कॉलेज में तलबा को ट्रैफिक आगाही, हादसात से बचाव, हेलमेट की हिफाजत और एहसास जिम्मेदारी के हवाले बड़ा पुरअसर लेक्चर दिया। ट्रैफिक वार्डन जवाद अहमद ने स्मोक की आगाही बारे पम्फलेट भी तकसीम किए। ज्वाइंट सेमिनार में ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस ने शिरकत की और तलबा को मुश्तरका तौर पर ट्रैफिक कानून से मुतालिक आगाह किया। बाद DSP पेट्रोलिंग चौधरी बख्तियार अहमद ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फैसल गुलजार से भी ट्रैफिक आगाही, जराइम की रोकथाम के हवाले से खुसूसी मीटिंग भी की। कसरोर इंचार्ज चौकी पेट्रोलिंग पोस्ट खुई स्टॉप सब इंस्पेक्टर साकिब नदीम
ڈھینسا کی دبنگ کارروائی، ناکے کے دوران 2 ڈکیت اسلحہ سمیت گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ایس ایس پی پیٹرولنگ ہائی وے پولیس گجرانوالہ اور ڈی ایس پی پیٹرولنگ ہائی وے پولیس سیالکوٹ عرفان الحق سلہرے کی ہدایت پر کھوئی اسٹاپ سب انسپکٹر انچارج چوکی ثاقب ندیم ڈھینسا نے اپنی ٹیم اے ایس آئی سمیع اللہ، عرفان بٹ، سخی ناظر، لیاقت علی اور محمد عمران کے ہمراہ پسرور سیالکوٹ روڈ نز شوگر مل پسرور ناکے کے دوران 2 موٹر سائیکل سواروں کو مشکوک سمجھ کر روکا اور تلاشی لینے پر سکنا خیالی بازار گجرانوالہ کے رہائشی عمران ول مہنگا، شہباز علی ول مشتاق، دونوں ڈکیتوں کے قبضے سے 2 ناجائز 30 بور پستول اور متعدد گولیاں برآمد کر کے دونوں ملزمان کے خلاف تھانہ صدر پسرور میں ایف آئی آر درج کر دی گئی۔ اس موقع پر سب انسپکٹر انچارج چوکی ثاقب ندیم ڈھینسا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیٹرولنگ پوسٹ کھوئی اسٹاپ کی حدود سیالکوٹ پسرور روڈ پر طرح طرح کے ہونے والے جرائم اور دیگر چور ڈکیت گینگ کو گرفتار کرنا اور عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ رپورٹ محمد نوید، ڈسٹرکٹ رپورٹر، سیالکوٹ، جی ایس نیوز ٹی وی۔ اکاڑہ شہزاد علی کی رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر عرفان علی کاٹھیا نے کہا ہے کہ تعلیمی ادارے ملک کی ترقی کے لیے قابل محنت، علم و حرفت پر دسترس رکھنے والے افراد کی صلاحیتوں کو نکھارتے ہیں۔ یہی پڑھے لکھے لوگ ملک و قوم کا ساز اور سرمایہ ہیں۔ پڑھے لکھے اور ہنرمند افراد قوموں کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کا پیش خیمہ ثابت ہوتے ہیں۔ تعلیمی ادارے اور اساتذہ انہوں نے حالوں کی کردار سازی، انہیں مقابلہ اور مسابقے کی فضا کے لیے تیار کرنے کا بھی فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ ہونہار طالب علموں کی حوصلہ افزائی ان کی صلاحیتوں کو جلا بخشتی ہے۔ ڈسٹرکٹ پبلک اسکول اینڈ کالج کے پوزیشن ہولڈر بچے ادارے کا فخر ہیں۔ ان خیالات کے اظہار انہوں نے 9ویں جماعت میں ساہیوال بورڈ میں پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علموں کو فی کس 10,000 روپے حوصلہ افزائی، انعام، تحائف اور تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر طالب علموں کے والدین، اساتذہ کرام بھی موجود تھے۔ ادارے کے پرنسپل میڈم ثروت حسن نے اسپاس نامہ پیش کیا۔ ڈسٹرکٹ پبلک اسکول اینڈ کالج کے تعلیمی میدان کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں کامیابیوں سے متعلق بتایا۔ ڈپٹی کمشنر عرفان علی کاٹھیا نے اسکول کی شاندار کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اساتذہ کرام طالب علموں کی کردار سازی پر توجہ دیں اور انہیں جدید علوم سے راستہ کر دنیا میں بدلتے رجحانات کو پیش نظر رکھ کر طالب علموں کو تعلیمی میدان میں آگے بڑھنے میں رہنمائی کریں۔ اکاڑہ شہزاد علی کی رپورٹ۔ اکاڑہ کرکٹ لیگ 2 کی رنگا رنگ تقریب اکاڑہ کرکٹ اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سلیم صادق، ڈی سی اکاڑہ محمد عرفان کاٹھیا اور ڈی پی اکاڑہ کیپٹن ٹائٹ فرقان بلال تھے۔ چیف ایگزیکٹو اکاڑہ کرکٹ لیگ 2 شیخ شہباز شاہین نے مہمان گرامی کا استقبال کیا اور پھول گلدستے پیش کیے اور اکاڑہ کرکٹ لیگ میں شامل 60 ٹیموں اکاڑہ شاہین، پیزا آن لائن، اکاڑہ ٹائیگر، اکاڑہ اکمل، اکاڑہ اسکائی رائڈر، اکاڑہ ڈیکو لائن، اکاڑہ شاہنواز سے مہمانوں کا تعارف کروایا گیا۔ دیگر مہمانوں میں اکاڑہ انجمن تاجران کے چیئرمین عبدالحمید جج، اکاڑہ پریس کلب کے جنرل سیکرٹری شیخ شفیق احمد، نائب صدر چودھری فخر مجید، آفاق منظر اور چودھری طارق نوید بھی موجود تھے۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو اکاڑہ کرکٹ لیگ شیخ شہباز شاہین کا کہنا تھا کہ میرا مشن اکاڑہ میں کرکٹ کو فروغ دینا، نوجوان نسل کو دیگر برائیوں سے دور کر کے صحت مند سرگرمیوں اور کھیلوں کی طرف لانا ہے۔ اس کے لیے ہم نے گزشتہ سال اکاڑہ کرکٹ لیگ کے انعقاد سے اس مقصد کے حصول کے لیے عملی قدم اٹھایا۔ الحمدللہ ہمیں کھیل کے میدان آباد کرنے میں کامیابی ملی ہے۔ ہم ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اکاڑہ کرکٹ اسٹیڈیم میں 6 فٹ تک فینسنگ لگائی جائے تاکہ گراؤنڈ کو بچایا جا سکے اور جناح کرکٹ اسٹیڈیم میں فلڈ لائٹ بھی لگائی جائیں۔ ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی چودھری سلیم صادق نے بھی شیخ شہباز شاہین کو اکاڑہ کرکٹ لیگ بہترین آرگنائز کرنے پر مبارکباد دی اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ ہمارے حکومت پنجاب کا مکمل تعاون آپ کے ساتھ ہے۔ ڈی سی اکاڑہ محمد عرفان کاٹھیا اکاڑہ کرکٹ اسٹیڈیم کی فینسنگ اور جناح کرکٹ اسٹیڈیم کی فلڈ لائٹ کا مطالبہ منظور کرنے کا اعلان کیا اور ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم اکاڑہ شہر کے عوام کو سہولیات کی فراہمی کے لیے ہر ممکن تعاون کرتے رہیں گے۔ ڈی او اکاڑہ کیپٹن ٹائٹ فرقان بلال کا کہنا تھا کہ کھیل کے میدان آباد ہوں گے تو اسپتال ویران ہوں گے۔ کھیل سے ہی نوجوان نسل صحت مند مستقبل کی ضمانت ہے۔ اس موقع پر اکاڑہ کرکٹ لیگ کی ٹرافی کی رہنمائی بھی کی گئی۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میلسی میں پاک فوج ضلع انتظامیہ کے تعاون سے سیلانی انٹرنیشنل ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے 2 روزہ فری آئی کیمپ کا انعقاد۔ کیمپ میں آنے والے مریضوں کا نہ صرف فری چیک اپ کیا جائے گا بلکہ ان کو ادویات بھی مفت فراہم کی جائیں گی۔ مزید بتا رہے ہمارے نمائندے وسیم شبیر۔ جی بالکل، میں اس وقت تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میلسی میں موجود ہوں اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر پاک فوج اور ضلع انتظامیہ کے تعاون سے سیلانی انٹرنیشنل ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے 2 روزہ فری آئی کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یہ کیمپ آج 24 ستمبر بروز ہفتہ اور کل 25 ستمبر بروز اتوار شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ کیمپ میں آنے والے مریضوں کی آنکھوں کا نہ صرف فری چیک اپ کیا جائے گا
बल्कि उनको अद्वियात भी मुफ्त फराहम की जाएंगी। सबसे अहम बात यह है कि कैंप में आने वाले मरीज़ों को अगर डॉक्टर की जानिब से कोई ऐनक रिकमेंड की जाती है तो वो भी यहाँ पर फ्री फराहम की जाएगी। कैंप में इस वक्त भी मरीज़ों का खासा रश देखने में आ रहा है और लोग जोक दर जोक आंखों का फ्री चेकअप करवाने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। जब यहाँ पर आने वाले चंद शहरियों से हमारी बात हुई तो उनका कहना है कि हम पाक फ़ौज के शुक्रगुजार हैं जो महंगाई के इस दौर में भी आवाम को फ्री मेडिकल कैंप के साथ साथ फ्री अद्वियात फराहम कर रहे हैं। दूसरी तरफ जब हमारी यहाँ पर पाक आर्मी के जवानों से बात हुई तो उनका कहना है कि इस फ्री मेडिकल कैंप की इतला ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दी जाए ताकि इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। जी। तामीराती काम में गबर नाकिस काम की निशानदेही पर ठेकेदार ने गुंडों समेत हमारे नुमाइंदे घर पर हमलावर होकर इन्हें संगीन नताइज की धमकियां दी। अदारे जारी तंजीम की मिली भगत से करोड़ रुपए का फंड खुर्द बुर्द हो रहा है। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। आईने उनको दिखाया तो बुरा मान गए। चतराल में एक गैर सरकारी इदारे आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटेट जो एकेडियन का एक ज़ीली इदारा है उसकी गबन को जब दिखाया गया तो जाली तंजीम के ठेकेदारों ने हमारी टीम पर मुतादिद गुंडों के साथ हमलावर होकर सख्त तरीन नतीजे की धमकी दी। आका यानी आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटेट की ज़रिए निगरानी सिंगूर के बरसाती नाले में 88 लाख की लागत से 300 फुट हिफाजती दीवार और 300 फुट चेक डैम तामीर हो रहा है। ये हिफाजती दीवार कागजात में प्लम कंक्रीट मंजूर हुआ है मगर आका ने एक जाली तंजीम के जरिए इसमें गबन की कोशिश की है। एक हिफाजती दीवार पर एक खतीर रकम खर्च हो रही है मगर काम इंतहाई नाकिस और गैर मियारी है। तंजीम के सदर और मैनेजर जो खुद इस काम के ठेकेदार भी है उन्होंने हिफाजती दीवार में मरहलवार 3-3 फुट ऊंचा दीवार सिर्फ पत्थरों का बनाकर उसके आगे सिर्फ 2 इंच खाली जगह छोड़ा है। उस खाली जगह के सामने शटरिंग बांधकर उसमें और पत्थरों की दीवार के ऊपर मामूली सीमेंट का मसाला डालकर ये जाहिर करने की कोशिश की गई है कि पूरा दीवार प्लम कंक्रीट का बना हुआ है। हमारी टीम ने जब इन पत्थरों की दीवार की वीडियो बनाकर उसके इंजीनियर और रीजनल प्रोग्राम मैनेजर को दिखाए तो वो परेशान हुए कि अब हमारी धोखाधड़ी बेनकाब होने वाला है। उन्होंने इस पूरे दीवार को गिराने का हुक्म दिया जिस पर जाली तंजीम का सदर और मैनेजर आग बगोला हुए। ठेकेदार ने हमारी टीम पर कई गुंडों के साथ आकर हमला करने की कोशिश की और उनको संगीन नताइज की धमकी दी। उनके इस हमले और धमकी से चतराल की डिप्टी कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर और थाना चतराल की सचिव को भी आगाह किया गया। इस दीवार को जब मसमार किया गया तो ये साबित हुआ कि पूरा दीवार कंक्रीट की बजाय पत्थर का बना हुआ था। इससे पहले भी इस इदारे यानी आका के पानी की स्कीम, डगवेल और दीगर मंसूबे भी बुरी तरह नाकाम हुए हैं। इलाके के लोग अल्लाह काम से मुतालबा करते हैं कि आका के तमाम कामों का तहकीकात किया जाए क्योंकि सिंगूर का ये स्कीम उसके दफ्तर से सिर्फ 1 फरलांग के फासले पर वाक़ है। अगर उसमें इतनी गबन हो रही है तो बलाई इलाकों और दूरदराज वादियों में कितना गबन हुआ होगा जहाँ मीडिया टीम और इंतजामिया की रसाई भी मुश्किल है। अवाम ने यह भी मुतालबा किया कि इस इदारे को जो अरबों रुपए का डोनेशन आता है उसकी जांच पड़ताल और ऑडिट किया जाए। हमारी टीम ने जब आका के नाक के नीचे इतने बड़े पैमाने पर नाकिस काम और गबन करने की बाबत उनके इंजीनियर और आरपीएम से उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश की तो उन्होंने इस बारे में अपना मौक़िफ़ देने से इनकार करते हुए उसकी दस्तावेजात भी नहीं दिए जिसके हुसूल के लिए बाकायदा RTI एक्ट के तहत उनको तहरीरी दरखास्त भी दी गई। एकेडियन के दीगर इदारों आगा खान हिल सर्विस और आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के भी कई मनसूबे नाकाम। कराची रमज़ान मुगल बरतानवी फलाही तंजीम अल-मदीना 313 की जानिब से मुतासिरीन सैलाब के लिए 100 घरों की तामीर का मंसूबा शुरू। सखर रानीपुर में मुतासिरीन सैलाब के लिए अल-मदीना 313 टेंट विलेज भी कायम। 100 खानदान में फूड पैकेजेस समेत बुनियादी ज़रूरियात की भी तकसीम। जबकि रानीपुर, खैरपुर, सखर से मेंबर कौमी असम्बली सैयद फजल हुसैन शाह और PTI सिंध के सदर साबिक वफाकी वज़ीर आला ज़ैदी ने भी अल-मदीना 313 खैमा बस्ती का दौरा किया और बरतानवी फलाही तंजीम की खिदमात को सराहा। इब्रार अहमद मानसरा मरकज़ अहले सुन्नत मरकज़ी जामे मस्जिद अल-नूर मुफ्तियाबाद ज़िला मानसरा की तरफ से तमाम उलमा इकराम और तंजीमात अहले सुन्नत की मौजूदगी में एक अहम इजलास का इनेकाद हुआ जिसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पर फैसला किया गया कि इंशाअल्लाह तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नामूस सहाबा और नामूस अहले बैत अतहार अकायद अहले सुन्नत के तहफ़्फ़ुज़ का हर प्लेटफॉर्म पर दिफा किया जाएगा। और ट्रांसजेंडर बिल गुज़िश्ता दिनों में हुकूमत ने पेश किया, इसकी मुकम्मल तौर पर तंजीमात अहले सुन्नत ने मुखालफत की और पुरजोर मुतालबा किया इसको फिलफौर वापस किया जाए। ये बिल गैर आइनी और गैर शरई है। अगर बिल वापस ना किया गया तो पूरे मुल्क में मुजाहिरे होंगे। हर कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। मुफ्ती अहले सुन्नत मुफ्ती हबीबुल मालिक लुकमानवी खलीफा मजाज खानगाह गोसिया लुकमानिया हरीपुर ने सदारत की। ख़ुसूसी तौर पर खतीब हज़ारा ख़ानदान, पीर बाबा अली रहमा के ख़ानदान के चश्मा चिराग अलामा पीर सैयद अज़म हुसैन शाह तरमज़ी, मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी मशाइख इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान ने शिरकत की और इज़हार ख्याल किया। इस मौके पर मलिक मोहम्मद साबिर, रहनुमा सुन्नी तहरीक मानसरा, मोहम्मद जरदाद चिश्ती, साहबजादा तनवीर चिश्ती,
صاحبزادہ عتیق الرحمان فاروقی، علامہ سید نثار شاہ، علامہ سید جعفر شاہ، علامہ سید زاہد شاہ، علامہ عبدالستار، علامہ شفقات احمد نقشبندی، رہنما سنی تحریک مان صحرا، علامہ طاہر مدنی، علامہ ناصر مفتی شیراز احمد، علامہ عقیل احمد ضیائی، علامہ سید نصر اللہ شاہ سیالوی، علامہ مفتی انصر قادری، علامہ سجاد حیدری، محمد بابر بھٹی، سید سجاد شاہ، علامہ محمد ذاکر جلالی، محمد شہزاد احمد نے اپنی اپنی رائے پیش کی۔ سابق صدر پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر ایڈیشنل جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی ضلع گجرات سیٹھ اکرام رضا نے نومنتخب تنظیم پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر کے اعزاز میں پنجاب خیبر ہوٹل سرائے عالمگیر پر شاندار عشائیہ دیا، جس میں صدر بار تحصیل سرائے عالمگیر ضلعی نائب صدر پی ٹی آئی گجرات چودھری جاوید اقبال ایڈوکیٹ، مرزا مشیت الرحمان ایڈوکیٹ، سیٹھ غلام محی الدین چودھری، طاہر رشید ایڈوکیٹ، ندیم اختر، ظہور احمد بٹ، چودھری محمد افضل نے خصوصی شرکت کی اور عشائیہ تقریب میں صدر پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر نعمان اشرف چودھری ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری حاجی مرزا الطاف بیگ کھدری آلہ، سینئر نائب صدر راجہ وقار گل، سینئر نائب صدر فتح خان، نائب صدر چودھری بلال بشیر ایڈوکیٹ، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری عرفان قریشی ایڈوکیٹ، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سید حسن شاہ، سیکرٹری پی ٹی آئی ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ اسرار چودھری، انفارمیشن سیکرٹری پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر محمد وسیم ایوان کوہار اور دیگر نے بھرپور شرکت کی اور اس موقع پر نومنتخب عہدیداران ممبران پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر نے ایم پی ایچ چودھری محمد ارشد ایڈوکیٹ پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا ہم پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے متحد ہو کر انشاءاللہ تعالی حلقہ پی پی 28 اور تحصیل سرائے عالمگیر میں متحد ہو کر چلیں گے اور انشاءاللہ جلد پاکستان تحریک انصاف کی تمام یونین کونسلوں میں تنظیم کو مکمل کریں گے۔ سابق صدر پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر ایڈیشنل جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی ضلع گجرات سیٹھ اکرام رضا نے تمام نومنتخب عہدیداران ممبران پی ٹی آئی تحصیل سرائے عالمگیر کو مبارکباد دی اور آمد پر شکریہ ادا کیا۔ رپورٹ بیورو چیف جی ایس ٹی وی یو کے سرائے عالمگیر زبیر گجر۔